how to get a US based online job if you have a tech degree or a background or tech background. सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इस ऑफर को ऑफर करने के लिए मैंने पहले एक ह्यूज डिमांड देखी मार्केट में, ठीक है. उस डिमांड के साथ साथ मैंने एक बहुत बड़ा गैप भी देखा, जो कि प्रोसेस होता है एक टैलेंटेड इंसान को एक प्रॉपर यूएस बेस्ड रिमोट जॉब मिले, उसका जो प्रोसेस है उसमें बहुत ज़्यादा बड़ा गैप है. सो फिर मैंने कहा कि चलें ये एक इनिशिएटिव स्टार्ट करते हैं. मैं ये भी बता दूं कि ये मैंने पहले कभी नहीं किया और मैं अपने आप को इस चीज़ का एक्सपर्ट फिलहाल नहीं समझती हूँ, लेकिन एक्सपर्ट मैं बन जाऊंगी जब मैं 100-150 बंदा प्लेस कर लूंगी किसी यूएस कंपनी के साथ, तो फिर मैं अपने आप को बहुत ही प्राउडली जो है इस चीज़ का एक्सपर्ट कहूंगी. लेकिन फिलहाल मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ. ये मेरा जो ट्रेंड है, जो कि मैं अपने आप को चैलेंज करती हूँ 100 टाइम्स, जो भी मैं जिस चीज़ को भी मैं नहीं कर पाती या अनकंफर्टेबल होती हूँ, आई जस्ट डू इट 100 टाइम्स. सो आई जस्ट थॉट कि इसको भी कोशिश करनी चाहिए, कम से कम 100 टाइम्स तो करनी चाहिए, ताकि किसी और का मसला ही सॉल्व हो जाए. अच्छा, आपके लिए क्या रिक्वायरमेंट है इसके लिए? अगर आपके पास टेक रिलेटेड डिग्री है तो नेक्स्ट स्टेप्स जो है मोस्टली टेस्ट होंगे, असेसमेंट्स होंगे, इस टाइप की के स्टेप्स हैं, ठीक है. अंग्रेजी आपको आनी चाहिए, तो इधर ही जो है बहुत ज्यादा लोग जो है वो शायद डिस्क्वालीफाई कर जाएं, क्योंकि आप इंटरनेशनल लेवल पे काम कर रहे हो, यूएस कंपनी के साथ काम कर रहे हो, ऑब्वियसली आपको बेसिक अंग्रेजी आनी चाहिए. और जिस इंडस्ट्री के भी आप माहिर हैं वो काम आपको आना चाहिए. जो इंडस्ट्री टेक रिलेटेड ही है लेकिन उसके आगे बहुत ज्यादा सब कैटेगरीज हैं, तो वो आपको आना चाहिए. मैं आपको किसी न किसी ट्रेनिंग में भी एनरोल कराऊंगी, ताकि मार्केट की डिमांड के लिहाज से जो इस वक्त डिमांड है, जो कि जिसकी जरूरत कल नहीं होगी बल्कि गुजरे हुए कल में थी, इतनी ज्यादा डिमांड है, उसके हिसाब से फिर आपको ट्रेन करूंगी. लेकिन आपको ट्रेनिंग के लिए पूरा पूरा वक्त निकालना है, ठीक है. पूरा पूरा वक्त निकालना पड़ेगा. ये वो कोर्स नहीं है जो आपने खरीद लिया और आप कहेंगे कि मैं जब फारिग हो जाऊंगा या हो जाऊंगी तो उसके बाद मैं इसको देख लूंगी. या तो आपको ट्रेनिंग के लिए पूरा पूरा वक्त निकालना है. आपको असेसमेंट के लिए, मतलब जो जो क्विजेस हैं उनमें पास होने की कोशिश करनी है. ऑब्वियसली अगर आप असेसमेंट या क्विजेस में पास नहीं होगे तो आप नेक्स्ट स्टेप पर नहीं जा सकते हैं, ठीक है. असेसमेंट या क्विज के स्कोर्स पे डिपेंड करेगा कि आपकी प्लेसमेंट होगी यूएस कंपनी के साथ या नहीं. मुझे खुद ट्रांसपेरेंट होना पड़ रहा है क्योंकि आपकी जिम्मेदारी मुझ पे आ रही है, क्योंकि मैं आपको एक वादा आपको कर रही हूँ कि भाई आपको आपकी प्लेसमेंट होगी. लेकिन इस तरह आप पर भी एक जिम्मेदारी आयद होती है कि जो आप कह रहे हो कि आप में ये टैलेंट है या आप ये कर सकते हो, तो वो फिर असेसमेंट्स के थ्रू या क्विजेस के थ्रू हमें करके भी दिखाओ, ताकि अगले जिस कंपनी के साथ आपको प्लेस किया जाएगा उनके सामने हम ना शर्मिंदा हूं या मैं ना शर्मिंदा हूं कि भाई तुमने तो कहा था कि भाई ये बंदा, इसको ये आता है लेकिन इसको ये नहीं आता, राइट. सो जिम्मेदारी जो है हम तीनों पार्टीज पे आती है, जिसके साथ आप काम करेंगे, जिसके थ्रू आप प्लेस होंगे या जिसके थ्रू आप हायर होंगे, और आपके अपने ऊपर भी. सो तीनों पार्टीज की है. सो फॉर नाउ आपकी इन्वेस्टमेंट आपकी डिवोशन होगी, फोकस बिल्कुल कि असेसमेंट का जो रिजल्ट है उसमें आपने विद फ्लाइंग कलर्स पास होना है, ठीक है. अच्छा, जस्ट बिकॉज डिमांड अभी की है, राइट, तो मुझे इसका सोल्यूशन भी राइट अवे चाहिए, ठीक है. तो इसलिए मैंने ये, जैसे कहते हैं ना, पिछले वीक मैंने अनाउंस किया, ये पूरा वीक मैं इस पे काम करती रही हूँ और अगले वीक से मेरा इरादा है इसको लॉन्च करने का. मुझे नहीं पता कि जब मैं लॉन्च करूंगी तो क्या मसाइल दरपेश होंगे, जो मैंने सोचा है वो ऐसे होगा या नहीं होगा. अच्छा, रूल्स क्या है? एक तो सबसे पहले आप मेरे ग्रुप का हिस्सा बनना पड़ेगा. वो इसलिए ताकि मैं आपसे कम्युनिकेट कर सकूं. मैं तो सोशल मीडिया पर सारा दिन नहीं बैठी रहती. सो आपके अगर कोई सवाल हैं, एक तो बाज पोस्ट पे मतलब इतने ज्यादा कमेंट्स होते हैं कि वो मुझसे मिस हो जाते हैं, और टू इट्स प्रीटी मच पॉसिबल कि मैं आपका कमेंट या आपका बहुत जरूरी सवाल ना देख पाऊं. अच्छा, जब आप ज्वाइन कर लेंगे, ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे, ग्रुप ज्वाइन करने के वक्त आपसे जो सवाल होंगे तो उसका जवाब अगर आप नहीं देंगे, बहुत सिंपल से सवाल है लेकिन मैं इसलिए बताना, ये मुझे पड़ रहा है कि दिन में तकरीबन 200 लोग उस ग्रुप को ज्वाइन करने की कोशिश करते हैं, और मैं आई किड यू नॉट 150 से ज्यादा लोगों ने सवालों के जवाब नहीं दिए होते हैं, ठीक है. सो दिस इज अ वेरी सिंपल, एक छोटी सी मैं कहूंगी शर्त है, जिससे, या एक छोटी सी कंडीशन है जिससे मुझे पता चलता है कि भाई वन, आप कितना अटेंशन पे कर रहे हो, ठीक है.
اور 2 جب ایک چھوٹے سے آپ کو ایک ڈائریکشنز دی گئی ہیں، انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ بھئی یہ کام کرنے کے لیے آپ کو یہ کرنا ہے. سو گروپ جوائن کرنے کے لیے آپ کو یہ ان سوالوں کے جواب دینے ہیں. تو جن کے پاس یا تو کیئرلیسنس کی وجہ سے انہوں نے مس کر دی یا ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ ان سوالوں کا جواب لکھیں، تو وہ واقعی میں گروپ جوائن کرنے کے ابھی مائنڈ سیٹ میں نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے آگے نہیں بڑھنا. they're not in a rush for growth. ٹھیک ہے. اور تو میں ان کو نہیں گروپ جوائن کرنے دیتی ہوں. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیل یو اہیڈ آف ٹائم بفور آپ مجھے کہو کہ بھئی میں نے 4 دن پہلے گروپ جوائن کیا تھا، 20 دن پہلے کیا تھا، میں اپروو نہیں ہوا. The only reason why this happens is because you did not answer the questions. And I don't do it. This is all automated. So, اگر نہیں آپ اپروو ہوئے ہو, you can go back, reapply, and make sure کہ آپ سارے سوالوں کے جواب دے دیں by paying attention. جب آپ نے سوالوں کے جواب دے دیے اور آپ گروپ میں اپروو ہو گئے, گروپ کا ممبر بن گئے, پھر میں آپ کو ایک فارم بھیجوں گی. اس فارم میں آپ نے اپنی سی وی اٹیچ کرنی ہوگی. اس فارم جب میرے پاس آپ کی سی وی اور جو بیسک انفارمیشن آ جائے. دیکھیے فی الحال آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ میرے پاس ٹیک ڈگری ہے اور میں نے مان لیا, بس فی الحال اتنی ہی ہماری جسے کہتے ہیں نا جان پہچان ہے فی الحال. ٹھیک ہے. آپ کا بھلے سوشل میڈیا کا نام کوئی اور ہو, مجھے تو آپ کا نام بھی نہیں پتا ہوگا, رائٹ. سو اس کے لیے ضروری ہے اگین, چونکہ میں رسپانسبلٹی لے رہی ہوں, تو مجھے اسیسمنٹ کے تھرو ہی جو ہے کینڈیڈیٹس کو کوالیفائی کرنا ہے. اس کے بغیر کوالیفیکیشن نہیں ہوگی. میں بتا رہی ہوں ایسا کچھ نہیں ہونے والا کہ پلیز جو ہے میرے بیٹے کو کر دے یا میرے بھائی کو یا جو بھی ہے, ایسا نہیں ہوگا. دس از پیورلی اسیسمنٹ بیسڈ. اچھا, اسیسمنٹ کا کیا ہے؟ اسیسمنٹ میں تو بیٹھ کے سوالوں کے جواب نہیں چیک کری, اٹس آل آٹومیٹڈ. ٹھیک ہے. آپ نے پاس کر دیا, آپ نیکسٹ اسٹیپ پہ چلے جاؤ گے. آپ نے پاس نہیں کیا, ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, دوبارہ سے پھر کبھی ٹرائی کر لیں, کوئی کسی اور چیز میں آپ وہ کرتے ہیں. بلکہ مطلب آپ کے لیے آپشنز میرے پاس اور بھی ہیں, لیکن ناٹ دس پرٹیکولر ون. ٹھیک ہے. جس کو میں نے یہ جو پرٹیکولر یو ایس پاکستان جو ٹیک ٹیلنٹ کنیکٹ کا جو میں پروگرام آفر کر رہی ہوں, اس کے لیے شاید آپ کوالیفائی نہ کر پائیں, لیکن آپ بہت ساری اور چیزوں کے لیے کوالیفائی کر سکتے ہیں. سو ڈو لیٹ می نو, وہ اس کا جواب میں آپ کو دے دوں گی. ٹھیک ہے. اوکے. اگین آئی سیڈ کہ انگریزی آپ کو آنی چاہیے. اوکے. اور کیا آپ کی اور کیا ریکوائرمنٹس ہوں گی؟ جب آپ مجھے اپنی سی وی بھیج دیں اور جو میرے سوال کیے ہیں اس کے جواب دیں, اس کے بعد اسیسمنٹس ہوں گے, تو جو اسیسمنٹ بھی پاس کر لے گا اس کے بعد ان کو ٹریننگ دی جائے گی. آئی ایم انٹیسپیٹنگ 4 to 6 weeks آف ٹریننگ. لیکن آئی تھنک اٹس اپ ٹو یو کہ آپ کتنا جلدی سیکھ سکتے ہو. تو اگر آپ وہ 6 ہفتوں والی ٹریننگ جو ہے ایک ویکینڈ میں پوری کرتے ہو تو بھی آپ کے اپنے اوپر ہے. اور اس کے بعد جو ہے آپ کو ایز این انٹرن آپ کو ہینڈز آن ٹریننگ کے لیے بھی تھوڑا ٹائم دیا جائے گا. بیکاز آئی نو اگر آپ نے کبھی نہیں کیا کام تو اٹس اے ہول ڈفرنٹ ورلڈ. ٹھیک ہے. مطلب بہت بہت کچھ ڈفرینٹ ہے. تو تھوڑا سا اس کے ساتھ کمفرٹیبل ہونے میں, وہ انوائرمنٹ میں یا لوگوں کے ساتھ بات کرنے میں, یا وہ جو, اور ایک دوسری بات یہ کہ بہت زیادہ فاسٹ پیسڈ ہے. ٹھیک ہے. تو اس تک پہنچنے میں بھی ذرا سنبھلنے میں بھی آپ کو تھوڑا ٹائم لگے گا. تو اس کے لیے انٹرنشپ ہوگی, جو کہ ایک سیپریٹ گروپ ہے جس میں صرف ٹیک ریلیٹڈ لوگ ہی ہیں. اس میں آپ جو ہے تھوڑا سا اپنے جیسے کہتے ہیں نا اپنے آپ کو کمفرٹیبل کر لیں. تو اگر آپ نے اس میں بھی 1 ہفتے میں کمفرٹیبل ہو گئے تو آپ کی پلیسمنٹ جلدی ہو جائے گی. اور اگر آپ نے بالکل ہی 6 ہفتے اس میں بھی لگا دیے, ٹوٹلی اپ ٹو یو. میں یہ بتا دوں کہ اگر ٹائم اور ریسورسز ہم آپ پر لگا رہے ہیں تو وی آر ایکسپیکٹنگ یو ٹو موو فاسٹ. جو اوور تھنکرز ہیں تو پلیز وہ تو نہ سوچیں, اتنا ٹائم نہیں ہے. ٹھیک ہے. میں آپ کو کوئزز, اسیسمنٹ, کوالیفیکیشن راؤنڈز اور جو ہے انٹرنشپ کے لیے موقع اور ٹریننگ, یہ سب کچھ تو میں پرووائڈ کر رہی ہوں. لیکن ان سب سے گزر کے اپنے آپ کو پروف کروانا صرف آپ کا اپنا کام ہے.